हेलो, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ तहलील फ्रॉम फूड बालो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत खैरियत से होंगे। गाइस, अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को। बेल आइकन नीचे लगा हुआ है, आप इसको घंटा दबा दें, उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सो आज का जो हमारा टॉपिक है वो मैं आपको बताता हूँ। आप पहले ये पिक्चर देखें, उसके बाद फिर मुझे आप लोगों को एक आइडिया हो जाएगा कि ये हाल है हमारे पाकिस्तान का। इस पे क्या कहूँ, कुछ कहने लाइक बचा ही नहीं। अल्लाह, हमारी पाकिस्तानी आवाम जो है वो इतनी कह लें कि इतनी अनपढ़ है कि मुझे यकीन नहीं आता। मुझे लगा शायद पढ़े लिखे लोग भी हैं, लेकिन शायद हम लोग गलत हैं, गलती से शायद पैदा हो गए। कुछ ऐसे लोग हैं जिनको पता ही नहीं कि NIC क्या होता है। चले आप पहले ये देखें, फिर देख लिया आप लोगों ने और आप लोगों को मज़ा आ गया कि मतलब हमारी पाकिस्तान की आबादी जो है वो जब है इतनी, 24 करोड़ है हमारी आबादी पाकिस्तान की, तो उसमें से कितने लोगों ने रजिस्टर्ड नहीं करवाया नादरा से। मतलब एक नेशनलिटी है, एक सिटीज़न है बंदा पाकिस्तान का, तो वो अपना NIC क्यों नहीं बना सकता? बिकॉज़ क्योंकि उसके पास, उसको अवेयरनेस नहीं है कि भाई किस तरह बनेगा और NIC होता क्या है। बेसिकली NIC इज़ द शॉर्ट फॉर्म ऑफ नेशनल आइडेंटिटी कार्ड नंबर। सो आपको पता है कि पेशावर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला लगता है, KPK जो है खैबर पख्तूनख्वा, वहाँ की जो ख़वातीन हैं उन ख़वातीन को कुछ नहीं पता कि NIC होता क्या है। वो बस ये जानती हैं कि हमारे इतने बच्चे हैं, हमारा ये शोहर है कराची गया है, वह होटल पे काम करता है, अपना मालिक है, तो बस उससे उनको कुछ नहीं पढ़ाया जाता ना उनको बताया जाता है। उनके शौहर जो हैं वो बस कारोबारी हैं। आप लोगों से, पठान दोस्तों से मेरी यही अपील है कि यार अगर आप लोग कराची आ गए हो और आपका NIC वहाँ का है तो आप अपनी औरतों को भी बताओ यार। 2.6 मिलियन ऐसे ख़वातीन हैं खैबर पख्तूनख्वा की और उसके करीबी इलाके की, सवाबी, बाजोड़, एबटाबाद, इस तरफ के, नहीं पता भाई। NIC का तो पता ही नहीं है कि मतलब बनेगा नहीं बनता, ये होता क्या है, ना नाम सुना कभी, क्योंकि उनके ऐसी बात है मियाँ जो हैं वो नहीं बताते। वो बस उनको चाहिए पैसे जो कराची दुबई बना हुआ है, कराची से कमा लेते हैं और बस अपने बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं कारोबार की तरफ घुसड़। यार कारोबार में घुसड़ने से पहले आप ये भी तो सोचो कि यार आप जहाँ कारोबार कर रहे हो वहाँ पर लाजमी है कि आपका NIC होना। आपका पाकिस्तान में किसी भी इलाके में NIC लाजमी होगा, जहाँ पे आपकी पैदा हो, जहाँ आप पैदा हुए हो ना, वहाँ उस एरिए से। जैसे मैं कराची का पैदा हूँ तो मैं कराची में पैदा हुआ हूँ तो कराची का ही मेरा NIC बनेगा। जैसे आप पेशावर में पैदा हुए हो तो पेशावर का NIC बनेगा आपका। काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनको वो ही नहीं है, नॉलेज ही नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, तो मैं बेसिकली अवेयरनेस देना चाह रहा हूँ। और जो जो मुझे लोग देख रहे हैं सो प्लीज़ इसे लाजमी शेयर करिएगा, क्योंकि हमारी जो हुकूमत है उसने तो बस लगा दी लहसन सब पे। अब बस बाकी बात यही रही कि जिसका NIC नहीं है उसको या तो अफगानी बोलते हैं, हमारी पाकिस्तानी आवाम अफगानी बोलती है, या बोलती बंगाली है, बांग्लादेश से है, तो इस इनको किक आउट करें पाकिस्तान से। भाई ऐसा नहीं है यार, काफ़ी ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तानी हैं और उनको पता ही नहीं कि NIC क्या होता है। इंडिया का जैसे आधार कार्ड है, बहुत सारी चीज़ें हैं, सबकी नेशनलिटी होती है, वो नेशनलिटी छुपनी नहीं चाहिए बल्कि होनी चाहिए इंसान की। तो आप लोगों से अपील करता हूँ कि इस वीडियो को लाजमी शेयर करिएगा और जो जो मुझे देख रहा है उसको भी ये समझा रहा हूँ कि भाई इसे आगे शेयर करो, जहाँ पर भी है वहाँ वायरल कर दो भाई, फेसबुक पे, ट्विटर पे, कहीं भी आप डाल दो। बस मेरा मकसद ये है कि जो जिन खवातीन को अवेयरनेस नहीं है NIC की, मैं आपको NIC का पूरा डिटेल दे दिया है, NIC क्या है, और आपका एक NIC की वजह से आप, वो कहते हैं ना कि मोबाइल नंबर जो है 5 रजिस्टर्ड हो सकते हैं, एक NIC के ऊपर 5 सिम रजिस्टर्ड हो सकती हैं, उससे ज़्यादा नहीं।
تو یہ کہ آسانی ہے کافی آگے آپ کاروبار میں دیکھو، کاروبار تو پٹھان کر رہے ہیں اپنا، آپ کو تو کراچی ایک واحد ایسا شہر ہے جس میں اتنے پٹھان کام کر رہے ہیں، اتنے کاروبار کر رہے ہیں پٹھان، مطلب پٹھانوں کی چائے ہے اور کچھ نہیں ہے، چائے مشہور ہے یہاں پہ پٹھانوں کی اور ماشاء اللہ اچھی بھی ہے۔ تو اب ان کو اس چیز کا نہیں پتہ کہ یار ہم کاروبار تو کر رہے ہیں لیکن ہمیں ٹیکس پیئر بننا ہے، ہمیں ان کو اس چیز کا علم نہیں ہے۔ جو حکومت عمران خان لے کر آیا ابھی، اور اس میں پورا ایک ترتیب ہونی چاہیے، اور ترتیب ہے، اچھی بات ہے، ٹیکس پیئر بننا چاہیے۔ آپ کا ایک این ٹی نمبر ہوتا ہے، جیسے این آئی سی ہے، اسی طرح ایک این ٹی نمبر ہوتا ہے جو بزنس پوائنٹ آف ویو سے آپ کو ملتا ہے ایف بی آر کے تھرو، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے تھرو۔ تو نیشنل ٹیکس نمبر جو ہے این ٹی این، وہ ملتا ہے آپ کو ایف بی آر کے تھرو۔ اب کس بیہ پہ ملے گا آپ کو؟ جب تک کہ آپ کا این آئی سی نہیں ہوگا۔ آپ کا این آئی سی ہوگا، آپ کا نادرا سے جو ڈیٹا ہے وہ ویریفائی ہوگا کہ ہاں کہ آپ پرائمری کارڈ ہولڈر ہیں اس کنٹری کے، تو ہی آپ کو بزنس کرنے دیا جائے گا، ادروائز آپ کو نہیں کرنے دیا جائے گا۔ تو بھائی جان، میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں، میری اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، اور جتنی نالج ہو سکتی ہے آپ مجھ سے شیئر کریں، اور کوئی ٹاپک اگر آپ کے پاس ہے تو آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتا دیجیے گا، کامنٹ سیکشن میں بتا دیں تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو کی تیاری کروں۔ تو شکریہ۔ لیکن ایک بات کہنا چاہوں گا، میں سوابی میں 70,000 عورتیں ایسی ہیں جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ این آئی سی کیا ہوتا ہے۔ اسی طرح باجوڑ ہے علاقہ، یہ کے پی کے اندر کا ایریا آتا ہے، خیبر پختونخوا کے اندر باجوڑ علاقہ ہے، وہاں پہ 1.5 لاکھ خواتین کو پتہ ہی نہیں ہے کہ این آئی سی کیا ہے۔ ان کے شوہروں کو پتہ ہے، لیکن وہ بس وہی بات ہے نا، یہاں کاروبار کرنے آتے ہیں۔ اور ایبٹ آباد 80,000 ایسی خواتین ہیں کہ جن کو پتہ ہے لیکن وہ محروم ہیں، کہ مطلب کس طرح، جو محروم ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے، اور جن کو پتہ ہے وہ کس طرح بنوائیں گے، ان کو پروسیس نہیں پتہ، کیونکہ ہماری حکومت جو ہے نا وہاں پہ لہسن دے رہی ہے، بیٹھ کے کھا رہی ہے، بس یوں آ رہا ہے پیسہ، یہاں سے مہینے کی سیلری بن رہی جو سرکاری ملازم ہیں ان سے۔ بھائی میں اپیل کرتا ہوں، اللہ کو اگر دینا ہے نا صاحب سب نے، تو پلیز ورک کرو یار، ورک نہیں کرو گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ کے بچے جو ہیں وہی کام کریں گے جو آپ کر رہے ہو، اور آپ کی عورتیں جو ہیں وہی کام کریں گی جو آپ کر رہے ہو۔ سو معذرت، کسی کو بہت برا لگا ہو، ہماری حکومت کو برا لگا ہو تو معذرت کرتا ہوں میں ہاتھ جوڑ کر، لیکن آپ لوگوں کو اب ورکنگ کرنی پڑے گی، کیونکہ یہ وہ وقت نہیں رہا۔ ہمیں اگر اپنے پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے تو کافی محنت کرنی پڑے گی ہر لحاظ سے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم لوگ انشاءاللہ بات کریں گے اپنے پاکستان کے حوالے سے ہی، کہ کس طرح ہم لوگ اس کو بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں۔ تو پلیز اسے لائک کریں، اسے شیئر کریے گا لازمی، اور میری ویڈیوز دیکھتے رہیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔